अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट समीना और आज मैं आपके लिए एक और कहानी लेकर आई हूँ जिसका उन्वान है आखिरी मुलाकात। ये कहानी आयशा और अली की है। उम्मीद करती हूँ कि ये कहानी आपको बहुत पसंद आएगी। चलिए कहानी शुरू करते हैं। रात की तारीकी में चांदनी बिखरी हुई थी। हल्की हल्की ठंडी हवा चल रही थी और शहर में हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। सड़क के किनारे एक पुरानी लकड़ी के बेंच पर अली बैठा था। उसके हाथ में एक खत था जो वक्त के साथ साथ सर्द पड़ चुका था, मगर उसके जज्बात आज भी ताज़ा थे। ये वही जगह थी जहाँ अली और आयशा अक्सर मिला करते थे, अपनी मोहब्बत के हसीन ख्वाब बुनते थे, एक साथ जिंदगी गुजारने के वादे करते थे। मगर आज अली के साथ सिर्फ खामोशी थी और दिल में एक ना ख़त्म होने वाला दर्द। काश मैं वक्त को पलटा सकता, काश मैं अपनी ज़िद छोड़ देता। ज़िंदगी में कुछ फैसले गलत होते हैं और अली को आज ये शिद्दत से एहसास हो रहा था कि उसने अपनी मोहब्बत को खुद अपने हाथों से खो दिया था। 5 साल पहले अली और आयशा की पहली मुलाकात यूनिवर्सिटी के पहले दिन हुई थी। अली जिंदगी से भरपूर, लापरवाह और मजाक करने वाला लड़का था, जबकि आयशा संजीदा, नरमी और बुर्दबारी का पैकर थी। तुम हमेशा इतनी संजीदा क्यों रहती हो? अली ने पहली बार हंसते हुए आयशा से पूछा था। क्योंकि मैं तुम्हारी गैर संजीदगी का तवाज़ुन बरकरार रखना चाहती हूँ, आयशा ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। और बस वो दिन और आज का दिन, दोनों एक दूसरे की ज़िंदगी में शामिल हो गए। वो हर रोज़ मिलते, एक दूसरे के साथ वक्त गुजारते, घंटों बैठकर ज़िंदगी के ख्वाब देखते। अली के लिए आयशा सिर्फ एक मोहब्बत नहीं बल्कि उसकी ज़िंदगी का सबसे हसीन हिस्सा बन चुकी थी। मोहब्बत का सफ़र हसीन होता है, मगर बाज़ औक़ात एक मामूली गलतफ़हमी एक मज़बूत रिश्ते को तोड़ देती है। अली को हमेशा लगा था कि आयशा उसकी हर बात मानेगी, उसे हमेशा मना लेगी, मगर शायद वो ये भूल गया था कि मोहब्बत में सिर्फ एक शख्स का जीतना ज़रूरी नहीं होता, बल्कि दोनों को एक दूसरे के लिए कुर्बानी देना पड़ती है। एक दिन जब दोनों पार्क में बैठे थे, बातों बातों में आयशा ने कहा, अली तुम्हें अपनी ज़िंदगी को संजीदगी से लेना चाहिए। मोहब्बत सिर्फ कहकों का नाम नहीं, ये जिम्मेदारी का भी नाम है। अली ने हंसते हुए कहा, तो तुम्हें मेरी यही आदत पसंद नहीं? तुम्हें मुझसे मोहब्बत भी नहीं करनी चाहिए। आयशा ने खामोशी अख्तियार की, मगर अली का गुस्सा बढ़ता चला गया। अगर तुम्हें मुझसे इतना मसला है तो फिर तुम जा सकती हो। ये कहते हुए अली ने रुख मोड़ लिया। उसे लगा कि आयशा हमेशा की तरह अगले दिन खुद ही उसे मना लेगी, मगर वो गलत था। कई दिन गुजर गए, मगर आयशा का कोई पैगाम ना आया। अली बहुत परेशान होने लगा, बार बार फ़ोन किया मगर कोई जवाब नहीं मिला। फिर एक दिन उसके दरवाजे पर एक ख़त आया। अली, मोहब्बत का मतलब सिर्फ खुशी बांटना नहीं, बल्कि पूरे वक्त में एक दूसरे का साथ देना भी है। मैंने तुमसे कोई मुतालबा नहीं किया, बस तुम्हारी संजीदगी चाहिए थी, तुम्हारा वक्त मांगा था, मगर तुमने मेरी कदर नहीं की। मैं जा रही हूँ, शायद हमेशा के लिए। याद रखना,
کچھ لوگ واپس نہیں آتے۔ خط علی کے ہاتھ میں تھا مگر اس کی دنیا خالی ہو چکی تھی۔ علی بھاگتا ہوا عائشہ کے گھر گیا مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ اپنے والدین کے ساتھ کسی اور شہر چلی گئی تھی۔ علی نے ہر ممکن کوشش کی، یونیورسٹی، سوشل میڈیا، دوستوں سے پوچھا مگر کوئی اسے عائشہ کا پتہ نہ دے سکا۔ زندگی جیسے رک سی گئی تھی۔ علی کے لیے ہر دن ایک نیا امتحان تھا، ہر رات بے چینی کا طوفان۔ وہ پارک میں اسی بینچ پر جا کر بیٹھ جاتا جہاں وہ دونوں ملا کرتے تھے، مگر اب وہاں صرف یادیں تھیں۔ یہ 5 سال بہت مشکل تھے۔ علی نے خود کو بدل لیا۔ وہ پہلے جیسا لاپرواہ لڑکا نہیں رہا تھا، مگر یہ تبدیلی اب بے معنی تھی، کیونکہ وہ جس کے لیے بدلا تھا وہی اب اس کی زندگی میں نہیں تھی۔ آج وہ بینچ پر بیٹھا تھا، بارش کی بوندیں اس کے چہرے پر گر رہی تھی اور اس کے ہاتھ میں وہی خط تھا جو 5 سال پہلے آیا تھا۔ اچانک ایک منحوس سی آواز نے اسے چونکا دیا، علی۔ اس نے سر اٹھایا۔ سامنے عائشہ کھڑی تھی۔ وہ وہی تھی مگر پہلے سے زیادہ پرسکون، پہلے سے زیادہ باوقار عائشہ۔ علی کی آواز لرز گئی۔ دونوں کچھ دیر ایک دوسرے کو دیکھتے رہے، جیسے آنکھوں کے ذریعے وہ سب کچھ کہہ دینا چاہتے ہوں جو الفاظ میں کہنا ممکن نہیں تھا۔ علی نے کانپتے ہاتھوں سے خط دکھایا۔ یہ 5 سال سے میرے پاس ہے۔ میں نے تمہاری ہر بات مان لی عائشہ، مگر تم نہیں تھی۔ عائشہ کی آنکھوں میں نمی آ گئی مگر وہ مسکرا دی۔ علی، زندگی ہمیشہ دوسرا موقع نہیں دیتی، اور بعض اوقات جب ہم پلٹ کر دیکھتے ہیں تو سب کچھ بہت دور جا چکا ہوتا ہے۔ علی نے التجا بھری نظروں سے کہا، کیا ہم پھر سے شروع نہیں کر سکتے؟ عائشہ نے ایک گہری سانس لی اور ایک نظر اپنے ہاتھ میں پہنی منگنی کی انگوٹھی پر ڈالی۔ کبھی کبھی وقت ہماری سب سے بڑی سزا بن جاتا ہے علی۔ یہ کہہ کر وہ پلٹ گئی۔ آج واقعی علی کے پاس کچھ نہیں بچا تھا سوائے پچھتاوے کے۔ کہانی کا سبق یہ ہے، اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں تو وقت رہتے اس کی قدر کریں، ورنہ ایک دن وہ صرف ایک یاد بن کر رہ جائے گا۔ محبت صرف خوشی اور ہنسی بانٹنے کا نام نہیں، یہ قربانی اور سنجیدگی کا تقاضا بھی کرتی ہے۔ کبھی کبھی ایک چھوٹی سی انا ایک پوری زندگی کے لیے پچھتاوے میں بدل سکتی ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ اگر آپ کو آج کی یہ کہانی پسند آئی ہو، آگے ضرور شیئر کریں اور کومنٹس میں بھی بتائیں۔ ملتے ہیں ایک ایسی اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔